हेलो गुड इवनिंग मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हूँ। मैं साकिब सलीम आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमेशा की तरह आज फिर बहुत अहम और ख़ास बात जिसके ताल्लुक़ से हम बात करेंगे। और आज जिस ताल्लुक़ से मैं बात करने जा रहा हूँ वो है दोहरी चेहरे या दो चेहरे, या मैं आपको ये कहूँगा दोहरी ज़िंदगी या दो दिला इंसान। अज़ीज़ों, ये इन सब का एक ही मतलब है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कलीसिया में ये बहुत ज़्यादा गुनाह बढ़ गया है और इब्लीस इसको जो है वो कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। और इजाज़त देने वाले कौन हैं? हम सब जो इसे अलाउ करते हैं जब हम इस गुनाह में गिरते हैं। अज़ीज़ों, जब हम गुनाह में गिरते हैं तो याद रखें, हम इब्लीस पर पहले इल्ज़ाम नहीं लगा सकते, पहले हम खुद उसे मौका देते हैं, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है इब्लीस को मौका ना दो। क्या लिखा है? इब्लीस को मौका ना दो। सो आज बहुत ही शॉर्ट में जो है वो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा सबसे पहले कि इस मैसेज को आप पूरा ज़रूर सुनिएगा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि दो चेहरे क्या होते हैं। और आपको ये भी बताता चलो अज़ीज़ों, अगर आपकी ज़िंदगी में दो चेहरे हैं तो आप चाहे जितनी भी उम्र मसीह में गुजार चुकी है, आप खिदमत में, आप किसी भी ओहदा पर हैं, चाहे आपकी उम्र जो है वो 40 साल है, 50, 60, 70, जितने भी साल आपने गुजार दिए, अगर आपके दो चेहरे हैं तो खुदा में आप बरकत नहीं पा रहे हैं। और मैं आपको ये भी कहूँगा कि इसकी कोई गारंटी नहीं कि आप खुदा से अजर पा सकेंगे या नहीं, या खुदा से आप आखिरी दिन खुदा से शाबाशी भी ले सकेंगे या नहीं, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है। इस पे हम बात नहीं करेंगे, लेकिन आज मैं बात करूँगा दो चेहरों पर। अज़ीज़ों, दो चेहरे वो लोग रखते हैं जो दुनिया को भी कायम रखना चाहते हैं और साथ में जो है वो अपनी रूहानी ज़िंदगी को भी साथ खींचने की कोशिश करते हैं। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ अज़ीज़ों, अगर आप ये देखते हैं कि आप दुनिया के साथ भी चल लेंगे और आप जो है वो खुदा के साथ भी चल लेंगे, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफ़हमी है। बाइबल हमें कहीं पर भी ये नहीं बताती कि आप दो चेहरे लेकर खुदा के साथ चल सकते हैं, क्योंकि इसकी वजह ये है, खुदा जो है वो एक है, खुदा का चेहरा भी एक है, खुदा का ज़िंदगी का गुजारने का तरीक़ाकार भी एक है। खुदा पाक है और वो अपने बेटे और बेटियों को भी पाक ही देखना चाहता है। लेकिन अज़ीज़ों, खुदा कभी भी दोहरी बात नहीं करता है। खुदा खालिस है, ना ही वो झूठ बोलता है। लेकिन अज़ीज़ों, जब हम इब्लीस को मौका देते हैं और जब हम दुनियावी चीज़ों पर नज़र करना शुरू कर देते हैं, मैं आपको बताता हूँ अज़ीज़ों, जब भी हम गुनाह में गिरते हैं, जब भी, चाहे वो दोहरा चेहरा इख्तियार करना है या कुछ और है, इसको हम रियाकारी भी कहेंगे। जब लोग रियाकारी की ज़िंदगी इख्तियार करते हैं, जब भी कोई गुनाह करने लगते हैं, तो उसके पीछे जो है वो किसी न किसी तरीके से जो बुनियाद होती है वो हमारी अपनी खुदगर्जी होती है। अगर आप गुनाह में गिर रहे हैं, मुसलसल गुनाह में, आपको एहसास भी नहीं हो रहा है इस गुनाह का, तो याद रखिए इसका मतलब ये इसके पीछे खुदगर्जी है। खुदगर्जी किस चीज़ की? अपने आप को प्रोमिनेंट करने की, अपने आप को अच्छा बनाने की, अपनी इज़्ज़त बनाने की, अपनी खिदमत बनाने की, अपना नाम बड़ा करने की, या अपने लिए पैसा रखने के लिए, अपने आप को बड़ा करने के लिए, यानी कहीं न कहीं यहाँ पे खुदगर्ज़ी आपको नज़र आएगी। जहाँ पर गुनाह है, उसकी आपको बुनियाद में खुदगर्ज़ी नज़र आएगी। आप अगर देखना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में सिन हो रहा है और वो मुसलसल होता चला जा रहा है, तो याद रखें, आप जब इसकी गहराई में जाकर चेक करेंगे ये सिन आपसे क्यों हो रहा है, तो आपको नज़र आएगा इसकी गहराई में आपको जो है वो खुदगर्ज़ी नज़र आएगी। सो दो चेहरा इंसान जो है वो क्या करता है अज़ीज़ों, और मैं बिलीवर कहूँगा, दो चेहरा जो बिलीवर रखता है या ईमानदार जो अपने आप को कहता है वो रखता है, तो वो क्या करते हैं अज़ीज़ों, वो अपने घर में कोई और चेहरा रखते हैं, वो अपने ड्यूटी प्लेस पर कोई और चेहरा रखते हैं, और वो चर्च में कोई और चेहरा रखते हैं, और अपनी खिदमत में कोई और चेहरा रखते हैं। इसकी वजह क्या है? क्योंकि उनका दिल जो है वो खुदा के साथ खालिस नहीं, और उनमें जो है वो खुदा का खौफ वैसे नहीं है जैसे होना चाहिए। और इसके पीछे बुनियाद उनकी खुदगर्जी होती है। खुदगर्जी के पीछे क्या बुनियाद होती है? क्योंकि इनका ऐसे बहन भाइयों का रिश्ता खुदा के साथ मजबूत नहीं होता। ना तो ये बाइबल जो है अपने लिए पढ़ते हैं, ना ही ये दुआ अपने लिए करते हैं। हालांकि ये दुआ भी कर रहे होंगे। ऐसे लोगों से आप पूछेंगे जो दो चेहरे रखते हैं, वो दुआ भी कर रहे होंगे, रोज़े भी रख रहे होंगे, और बाइबल भी पढ़ रहे होंगे, लेकिन इसके पीछे बुनियाद खुदा को जानना नहीं होगा, बल्कि इसके पीछे बुनियादें जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ खुदगर्ज़ी की होगी। ये लोग तब रोज़ा रखते हैं, ये हमारे बहन भाई, और मैं इनसे नफ़रत नहीं करता।
اگر کوئی ایسا بہن بھائی یہ سن رہا ہے میری آواز، تو یاد رکھیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں بہت ہی اپنے آپ کو چھوٹا جان کر، میں آپ لوگوں سے بھی چھوٹا ہوں، اور چھوٹا جان کر چھوٹا خادم اپنے آپ کو کہہ کر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عزیزو، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اس لیے خداوند آپ سے میرے وسیلہ سے بات کر رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں عزیزو، آپ اگر ایسی زندگی بسر کر رہے ہیں تو آپ خطرے میں، ابلیس کے لیے آپ نے کھلا دروازہ چھوڑا ہوا ہے۔ اور اگر آپ یہ زندگی بسر کرتے رہیں گے تو آپ کبھی بھی خدا کی جو ہے وہ کامل شادمانی میں زندگی بسر نہیں کر سکتے۔ ایسا شخص ہمیشہ پریشان رہتا ہے، ایسا شخص ہمیشہ جو ہے وہ کنفیوز رہتا ہے، اس کی زندگی میں خدا کی کامل شادمانی نہیں ہوتی، نہ ہی وہ خدا کی برکات کا تجربہ کر سکتا ہے۔ وہ ہمیشہ کنفیوز رہتا ہے، وہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے، وہ اپنی خدمت میں جو ہے جو فلاز آتے ہیں، اس کی فیملی میں یا کہیں پر بھی کوئی فلاز یا پرابلمز آتے ہیں، اس کا الزام وہ ہمیشہ دوسروں پر لگاتا ہے، اپنے آپ کو نہیں دیکھتا۔ حالانکہ یہ بات یاد رکھیں، اگر آپ کی زندگی میں کوئی پرابلم ہے، آپ کی فیملی میں پرابلم ہے، آپ کی چرچ میں پرابلم ہے، تو اس کے سب سے پہلے ذمہ دار آپ ہیں۔ آپ کو اپنا آپ چیک کرنا ہے، نہ کہ دوسروں پر الزام لگائیں۔ اور میں آپ کے سامنے اس کے تعلق سے ایک حوالہ بھی رکھوں گا کہ دو چہرہ شخص جو ہے وہ سب سے بڑا جو کام خدا نے ہمیں بتایا وہ محبت میں کبھی نہیں چل پاتا ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ خدا کے ساتھ خالص ہوتا ہی نہیں۔ جو ریئل محبت اس سے کرتا ہے اس کو وہ جانتا ہی نہیں۔ اور دو چہرے شخص کے ساتھ آپ کبھی، جو خدا کے لوگ ہیں وہ کبھی اپنا رشتہ مضبوط نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو خدا کے لوگ ہیں ان کا رشتہ خدا کے ساتھ مضبوط ہوتا ہے، اور وہ ریاکار شخص کے ساتھ اپنا رشتہ نہیں مضبوط کر پاتا، کیونکہ ریاکار شخص جو ہے وہ یہ چاہتا ہے، یا دو دلا یا دو چہرے رکھنے والا شخص یہ چاہتا ہے جیسا میں ہوں ویسے سب ہوں، اور جو اس کے جیسے ہوتے ہیں ان کے ساتھ وہ بہت جلدی جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ سو میں آپ کے سامنے اس میسج کو ختم کرنے سے پہلے ایک حوالہ رکھوں گا، یہ ضرور سنیے گا اور اس پر غور کیجیے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں نئے عہد نامے میں سے یوحنا کی معرفت لکھا گیا پہلا خط، اور اس کا ہے جی چوتھا باب اور اس کی 20ویں آیت جو ہے میں آپ کے سامنے پڑھوں گا، اور اسے غور سے سنیے گا۔ یہاں پر لکھا ہے، اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے، کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا، وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا۔ آمین۔ اگر آپ خدا سے محبت رکھتے ہیں تو عزیزو آپ کے دو چہرے نہیں ہوں گے۔ اگر آپ خدا سے محبت رکھتے ہیں تو پھر آپ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھیں گے۔ یہ بھائی ضروری نہیں آپ کا خون کے رشتے میں آپ کا بھائی ہو، یا یہ بہن ضروری نہیں آپ کے خون کے رشتہ میں بہن ہو، بلکہ آپ کلیسیا میں جتنے بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ برابر محبت رکھیں گے۔ اور ریاکار شخص جو ہے وہ یہ بھی چاہتا ہے جیسے میں ریاکاری سے محبت رکھتا ہوں مجھ سے بھی ایسے محبت رکھی جائے، جبکہ ایماندار شخص ایسا بالکل نہیں کرتا عزیزو، یہ اس سے پاسبل ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ کر ہی نہیں سکتا۔ خدا کا روح جو شخص خدا کے ساتھ مضبوط ہے اسے خدا کا روح گائیڈ کرتا ہے۔ خدا کا روح کبھی بھی ہمیں ریاکاری یا گناہ کرنے کے لیے کبھی نہیں انکریج کرتا یا حوصلہ افزائی دیتا۔ سو عزیزو، آئیں چیک کریں اپنے آپ کو۔ اگر آپ کی زندگی میں دو چہرے ہیں تو آپ کا دل گواہی دے رہا ہوگا۔ اگر آپ کی زندگی میں دو چہرے ہیں تو آپ کے دل میں جو ہے وہ خدا کے تعلق سے اور عدالت کے تعلق سے اور آخری دن کے تعلق سے ہمیشہ خوف رہے گا۔ آپ ہمیشہ پریشان ہو جائیں گے جب بھی آپ کو پتہ لگے گا یسوع آ رہے ہیں، جب آپ کو پتہ لگے گا کہ میں نے کسی دن خدا کے تخت عدالت کے سامنے کھڑے ہونا ہے، یا خداوند یسوع جو ہے وہ کلیسیا کو اٹھانے والے، تو یہ باتیں سن کر آپ کے دل میں خوف آ جائے گا۔ لیکن اگر آپ کا دل خدا کی شادمانی اور قدرت اور خوشی سے بھر جاتا ہے تو عزیزو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خداوند میں بڑھ رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں، بہت دفعہ عزیزو ہم خداوند میں بہت تعلق سے جو ہے وہ اس کے کلام پر عمل کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس تعلق سے ہم نے خود اپنے آپ کو دھوکہ دیا ہوتا ہے کہ ہم دو چہرے کا شکار ہوتے ہیں۔ میں نے بہت سے خادمین کو دیکھا ہے جو دو چہرے کے شکار ہیں، وہ اپنی وائف کے سامنے، اپنے بچوں کے سامنے کچھ ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کے سامنے کچھ ہوتے ہیں۔ ان کی لائف اکیلے میں کچھ ہوتی ہے اور باہر کچھ ہوتی ہے۔ سو عزیزو، اس طرح کی جو لائف ہے وہ کبھی بھی آپ کے لیے خدا کے حضور اجر کا باعث نہیں ہوگی۔ توبہ کریں، خدا کے حضور اقرار کریں، وہ آپ کو ابھی معاف کرے گا۔ سو خدا آپ سب کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو سو مچ، گاڈ بلیس یو۔ آپ میسیج سے بلیس ہوں تو آپ اسے ضرور شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو۔